अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा टुडे इशू के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि कहा ये जाता है कि ताजर जो होता है वो किसी भी मुल्क की इकॉनमी में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। लेकिन हमारे यहाँ इस वक्त जो ख़ास तौर पर हमारी ताजर बरादरी है वो किस हाल में है, किन क्राइसिस से गुजर रही है। और अगर मैं रियल एस्टेट सेक्टर की भी बात करता हूँ तो रियल एस्टेट सेक्टर भी इस वक्त इंतहाई ज़वाल पज़ीर है। और ख़ास तौर पे ताजरों की नुमाइंदगी करने वाले अदारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स, उसका क्या किरदार है। आज इन्हीं तमाम तर बातों पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब जाहिद चौहान साहब, जो कि जाहिद बिल्डर के सीईओ भी हैं। जाहिद साहब से आज जानने की कोशिश करते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब। वालेकुम सलाम जी। जाहिद साहब, सबसे पहले चले मैं रियल एस्टेट सेक्टर से ही शुरू करता हूँ सर, कि हमारा जो रियल एस्टेट सेक्टर था मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा जो गवर्नमेंट को इकॉनमी के लिहाज से जो रेवेन्यू जाता था वो रियल एस्टेट सेक्टर से जाता था। लेकिन क्या वजह है कि इस वक्त हमारा रियल एस्टेट सेक्टर जो है वो इंतहाई ज़वाल पज़ीर है। आप क्या वजूहात समझते हैं इसकी? देखें जी, रियल एस्टेट सेक्टर जो है वो तो तकरीबन 1 साल से ही ज़वाल पज़ीर है। जी जी। और अगर देखा जाए ये जो रियल एस्टेट में प्रॉपर्टी का काम है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इस वक्त प्रॉपर्टी का कोई काम नहीं है। यहाँ तक कि जो डीलर्स हैं वो अपने ऑफिस भी बंद करके अपने घरों में जा चुके हैं। तो मेरा ख्याल है कि रियल एस्टेट सेक्टर जो है इसको दोबारा से सपोर्ट करने की ज़रूरत है। ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट पे, जो हमारे अदारे हैं उन पे डिपेंड करता है। वो कुछ टैक्सेस की ऐसी पॉलिसियाँ लेके आए जिसमें जनाब रियल एस्टेट सेक्टर जो है दोबारा से डेवलपमेंट में आ जाए। सही है। तो मेरा ख्याल है कि प्रॉपर्टी डीलर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हैं, ऑफिस बंद हो चुके हैं, बिल्डिंग जो इस वक्त कंस्ट्रक्शन हो रही थी वो बिल्डिंग रुकी हुई हैं। तमाम प्रोजेक्ट अपनी जगह पे बिल्कुल साइलेंट हैं। इवन के अब तो जिन लोगों ने इसमें ये डेवलपमेंट में जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है वो इन्वेस्टमेंट भी खराब हो रही है। लोगों के पैसे फंसे हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, लोगों के पैसे फंसे हुए हैं और लोग उस पे काम मजीद आगे काम नहीं कर रहे। तो इस तरह डेवलपर भी डिस्टर्ब हैं और जो आगे इन्वेस्टर थे वो भी खराब हो रहे हैं। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके लिए कुछ ना कुछ अच्छा खास लाएअमल बनाया जाए। जी बिल्कुल। ये जो प्रॉपर्टी डीलर है ना, मैंने देखा है कि पाकिस्तान में कम से कम 5 मिलियन से ज़्यादा प्रॉपर्टी डीलर हैं। जिनकी वजह से ये पाकिस्तान की इकॉनमी में बड़ा फ़र्क पड़ता है। आप देखें कंस्ट्रक्शन में चले जाएं तो कंस्ट्रक्शन के हवाले से जितनी बिल्डिंग्स हैं जो बन रही होती हैं, बहुत सारे लोगों का रोजगार भी रुक जाता है और बिल्डर्स और प्रॉपर्टी डीलर जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। यहाँ तक कि मैंने देखा है, अभी हाल ही में देखा जाए तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी जितने भी प्रॉपर्टी डीलर हैं वो बहुत बुरी तरह से डिस्टर्ब हुए हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, जैसे इमरान के दौर में शुरू हुआ था कि एम्बेसी स्कीम के पता नहीं कोई इस तरह की उन्होंने स्कीम लॉन्च की थी, क्या ये गवर्नमेंट नहीं कुछ सोच रही कि इस तरह कुछ ऐसा किया जाए कि ये सेक्टर उठ सके? एमनेस्टी स्कीम्स जो आई थी वो तो FBI ने मुतारफ करवाई थी इमरान खान के दौर में कि लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करें। सही है। तो उसमें बहुत ज़्यादा तहफ़्ज़ात थे कि आप अगर कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको एक हद तक पूछा नहीं जाएगा कि आपने ये पैसा कहाँ से लेके आए हैं और कैसे इसको किस जगह पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है प्रॉपर्टी में भी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो हो सके, पैसा सर्कुलेशन में आए, लोगों अपना पैसा निकालें, बाहर ले आए। लेकिन चौहान साहब, एक और भी बात है कि जो हमारे सेल परचेज थी खासतौर पे, उसमें हमारे जो ओवरसीज थे उनका भी बहुत बड़ा हाथ था। तो क्या समझते हैं वो भी रुक गया है अभी सिलसिला? ओवरसीज तो अब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं। उन्हें पता है कि हमारी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में सेफ नहीं है। अभी देखा जाए तो पहले जो ओवरसीज थे वो पाकिस्तान में चाहते थे कि रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट की जाए। अब चूंकि ऐसा कुछ नहीं है, टैक्सेस की बमार है, लोग की प्रॉपर्टी बेचने वाला जो है वो ये सोचता है
کہ میں نے اس کو اوپر لے کے جاؤں گا تو پھر وہ ٹیکس دوں گا. جی جی. تو جو خریدار ہے اسے بھی پتا ہے کہ میں نے گورنمنٹ کو ایک پراپر ٹیکس دے کے یہ پراپرٹی پرچیز کرنی ہے اور فائلر کے وہ زمرے میں بھی آ جائے گا اور اسے پتا ہے کہ آئندہ بھی میں نے اس کو لک آفٹر میں نے کرنی ہے اس کی کہ بھائی اس ٹیکس کی مد میں. ٹھیک ہے. اچھا چوہان صاحب، اس کے علاوہ جیسے میں نے انٹرو میں بھی کہا کہ تاجر ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت ہوتا ہے. کیا وجہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے تاجر ہیں جس مسائل سے گزر رہے ہیں ان میں یونٹی کیوں نہیں آتی؟ سارے پاکستان کے تاجر اگر مل جائیں، جیسے آئے دن گورنمنٹ بے جا ٹیکسز وغیرہ عائد کرتی رہتی ہے اور بلوں میں، یوٹیلیٹیز بل میں یا مختلف ایشو پہ وہ قیمتیں بڑھتی جاتی ہیں، تو آپ لوگ مل کے کیوں نہیں کچھ کرتے؟ ہم لوگ مل کے مختلف پلیسز پہ ہم نے یہ کام کیا ہے. لیکن سر آپ ٹولیوں میں کرتے ہیں نا، اب یونٹی نہیں ہے. آپ دیکھیے اگر ہم ٹولیوں میں کرتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ پورا ملک بھی اگر باہر نکل جاتا ہے تو اس ملک پہ، اس گورنمنٹ پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. سر کیوں نہیں پڑتا؟ آپ اگر یہ بدماش بالکل سارے لوگ گٹھے ہو جائیں پورا پاکستان تو گورنمنٹ پہ کیوں نہیں اثر نہیں، پڑے گا؟ ہم بھی اکٹھے نہیں ہو سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مختلف خیالات کے مختلف لوگ اس ملک میں رہتے ہیں. اگر ان کا ایک مائنڈ بنایا جائے، ایک خیال کے مطابق وہ کام کریں اور اپنی یونٹی میں آ جائیں اور یہ سوچے کہ یہ کام اگر ہم کریں گے اور اس کا بالکل ہم نے یہ کرنا ہے. اب اگر چند ایک لوگ بائیکاٹ کرتے ہیں تو یہ باقی لوگ جو ہیں وہ نہیں کرتے. وہ سوچتے ہیں کہ ہمارے کہیں نہ کہیں ان کے تحفظات ہوتے ہیں کہ وہ کام نہیں. ہمارے جو تاجر ہیں وہ بھی مختلف سیاسی پارٹیوں میں بکھرے ہوئے ہیں، مختلف سوچوں میں بکھرے ہوئے ہیں. ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. تو ظاہری بات ہے اسی وجہ سے اپنے مقاصد پورے نہیں کر پاتے. آپ دیکھیں یہ جتنے تاجران ہیں ان کے کسی نہ کسی پارٹی سے کوئی نہ کوئی ریلیشن ہے. صحیح ہے. اور پھر یہی جو سیاست ہے یہ ہمارے سیکٹرز میں اور ہمارے جو مرکز میں یہ جو بنتی ہیں پارٹیاں بنتی ہیں مختلف، یہ جو جیتتے ہیں جناب الیکشن جیتتے ہیں وہ بھی سیاست میں ہی ہے. کوئی مسلم لیگ نون کا ہے، کوئی پی ٹی آئی کا ہے اور کوئی اپنا پی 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 کا سپورٹر ہے. ہم نے لوگوں کو بھی سیاست میں تقسیم کر دیا ہے، کہنے کا آپ کا مقصد یہ ہے؟ جی مرکز کی یونین بھی تمام کے تمام سیاست میں انوالو ہیں. اچھا سر مجھے یہ بات بتائیں کہ اگر آئی بی کی میں بات کرتا ہوں، ہمارے جو ایسے ادارے ہیں جو ٹیکسز وغیرہ لگا رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں جو وہ چیف کرنا چاہتے ہیں؟ وہ تو چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے نا وہ ٹیکس کی نیٹ ورک میں لایا جائے، بڑھایا جائے. تو جس قسم کے وہ اقدامات کرتے ہیں اس سے بڑھ رہی ہیں چیزیں یا کم ہو رہی ہیں؟ دیکھیں لوگ تو سارے ہی ٹیکس کے نیٹ ورک میں اس وقت شامل ہیں. یہ نہیں کہ کوئی بندہ ٹیکس کے نیٹ ورک میں نہیں ہے. لیکن ایف بی آر کی جو پالیسیاں ہیں وہ ایک ایسا انہوں نے دائرہ وہ بنا دیا ہے لوگوں کے گرد کہ بھائی اس کے اندر اگر آپ رہ کے کام کریں گے تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ کام نہیں کر سکتے. صحیح ہے. تو اسی وجہ سے پراپرٹی ڈیلر بھی بھاگ گئے، پھر باقی انویسٹر بھی جو ہے وہ ملک چھوڑ کے جا رہا ہے. تو ان کو اپنی ٹیکس کی پالیسیوں میں کوئی بہتر نمایاں کوئی ایسا لوگوں کے لیے تبدیلیاں لائیں جو لوگ ریلیف کی مد میں آ کے وہ آگے کام کریں. اچھا چوہان صاحب بالکل آپ نے بڑی اچھی بات کی، ریلیف کی آپ نے بات کی. تو اگر میں باقی ادر کنٹریز کی بات کرتا ہوں تو وہاں پہ جو لوگ ٹیکس پیڈ ہوتے ہیں ان کو بہت سی سہولیات دی جاتی ہیں. ان کی ایجوکیشن میں بچوں کو کنسیشن ہے، میڈیکل میں، اس کے علاوہ ان کو وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس قسم کا کوئی پاکستان میں بھی سسٹم ہو تو زیادہ لوگ راغب ہوں اس کی طرف؟ پاکستان میں تو اللہ ہی کرے گا جی. دیکھیں پاکستان تو آپ یہاں پہ میرا خیال ہے ہر بندہ ٹیکس دے رہا ہے، لیکن سہولیات دیکھی جائے تو آپ کو ہاسپٹل میں جناب وہ پراپر ٹریٹمنٹ نہیں ملتی. کہیں میں بھی چلے جائیں، ایون کہ کسی ایسے ادارے میں چلے جائیں، سی ڈی اے میں چلے جائیں، یہ کینٹ بورڈ میں چلے جائیں، جدھر بھی آپ جائیں گے آپ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جائے گا. اور ویسے بھی عوام کے لیے تو یہ بڑی مشکلات ہیں. صحیح ہے. اور کوئی سہولیات نہیں ہے. ٹیکس اتنا ہی دے رہے ہیں. آپ کیلکولیشن کر کے دیکھیں، یہ جو کیلکولیشن ہے باہر کے ملکوں کی، اتنا ہی پاکستانی عام آدمی بھی ٹیکس دے رہا ہے جتنا وہ دیتے ہیں. لیکن ان کے لیے سہولیات ہیں، میڈیکل ہے، باقی تمام کی تمام سروسز میں بہت زیادہ ان کو سہولت ہے. تو یہ تو ہمارا جو ملک ہے اللہ ہی خیر کرے جناب اس کے لیے. لیکن ٹیکس دینے والوں کے لیے بھی مسائل جو ہے نا وہ بڑھا دیے گئے ہیں اور اس کے پروسیجر کو مزید کمپلیکیٹڈ کر دیا جاتا ہے.
टैक्स अब देखिए जो फाइलर बनेगा, जो फाइलर के दायरे में जो आ जाते हैं लोग, उनके लिए मेरा ख्याल है ज्यादा इजी है बनिस्बत इसके कि लोग जो बाहर नॉन फाइलर हैं, सही है, वो उनको फाइलर हो जाना चाहिए, कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। नॉन फाइलर बल्कि फाइलर से ज्यादा टैक्स दे रहा है। अच्छा। तो अगर वो सिस्टम में आ जाएंगे तो उनको बड़ी सहूलियात होंगी। कोई ऐसा नहीं है कि टैक्स में कोई फाइलर और नॉन फाइलर में ज्यादा फर्क, ज्यादा डिफरेंट नहीं है, ज्यादा नहीं है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात करता हूँ, आप लोगों का जारी बात है एक अदारा है, इस वक्त चैम्बर ऑफ कॉमर्स का क्या किरदार है, वो क्या रोल अदा कर रहा है? ये चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी सियासत ही हो रही है। देखा जाए तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबरान जो आते हैं वो सिर्फ गवर्नमेंट पॉलिसियों पे चलते हैं, वो लोगों का नहीं सोचते। अपने ताजरान का, जो ताजर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, उनके बारे में नहीं सोचते। वो जिस लाइन पे उन्हें गवर्नमेंट चलाती है उसी लाइन पे वो चलते हैं। मेंबर तो वो बन जाते हैं, वो आवाम का वोट लेके सामने आ जाते हैं बिजनेस, और जब वो जी अभी ये है कि अभी किसी भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में देख लें सियासत चल रही है, ठीक है, और सियासत उसमें इन्वॉल्व है। इकोनॉमी या अपने मुल्क के बारे में वो नहीं सोचते, बिजनेसमैन के बारे में नहीं सोचते कि जिनकी वजह से वो आगे आते हैं। बिल्कुल ठीक। और बस आम सी पॉलिसियां उनकी चल रही हैं, बैठे हैं अपनी उन्होंने जनाब वो दुकानदारी चमकाई हुई है, वहाँ भी बस सियासत ही शामिल हो चुकी है, सियासत ही शामिल है, डेजिग्नेशन की दौड़ में एक दूसरे। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा सर, चूंकि आप बिल्डर भी हैं, रियल एस्टेट से आपका बड़ा गहरा तल्लुक है, मुझे एक बात बताएं, अगर मैं रियल एस्टेट एक स्टेट एजेंट की बात करता हूँ, तो पूरी दुनिया में स्टेट एजेंट के लिए बड़े रूल रेगुलेशंस हैं, लॉ हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कोई नहीं। अगर आप फर्ज करें परचेज में या सेल में कोई कमीशन मुकर्रर करते हैं, वो बंदा आपको नहीं देता, तो कानूनी तौर पे हमारे यहाँ कोई लॉ नहीं है कि आप उससे ले सके, लेकिन बाहर की कंट्री में ऐसा नहीं होता। तो आप क्या समझते हैं, यहाँ पे भी कोई इस किस्म के कानून होने चाहिए? देखिए, रियल एस्टेट में भी एक अदारा ऐसा है जो रजिस्ट्रेशन करता है प्रॉपर रियल एस्टेट एजेंट्स की, सही है, जो उस सिस्टम में आ जाते हैं उनके लिए तो एक बकायदा उनको ये हक हासिल हो जाता है कि वो प्रॉपर कमीशन डिमांड करें। जो प्रॉपर्टी सेल परचेज की कमीशन है वो प्रॉपर डिमांड करें। और मेरा ख्याल है कि अब हर गली में प्रॉपर डीलर बैठे हुए हैं, तो उनकी तो कैलकुलेशन यही होती है, जो मिल गया बस ले लिया, ना उन्हें टैक्स की परवाह होती है ना और किसी मामलात की। लेकिन हम जो रियल एस्टेट में काम कर रहे हैं उसमें हम प्रॉपर जनाब कमीशन भी लेते हैं और आगे हम टैक्स भी अदा करते हैं। और बाकी जो आप कह रहे हैं कि ये बगैर सिस्टम के तो हमारा पूरा मुल्क ही चल रहा है। हर आदमी, करियाने वाला भी प्रॉपर डीलर है, किसी मोहल्ले में चले जाए, वहाँ वो नाई की शॉप में चले जाए, उसने भी लगाया होता है कि भाई जी ये रेंट के लिए अवेलेबल है, और वो प्रॉपर कमीशन डिमांड करता है। लेकिन अगर ये भी एक सिस्टम बन जाए कि प्रॉपर डीलर को रजिस्टर्ड किया जाए और वही काम करे और कोई बंदा काम ना करे, तो इसमें भी बड़ा जनाब टैक्स में फर्क पड़ेगा। ठीक हो गया। और एफबीआर अपना माकूल एक उसमें सिस्टम रख सकते हैं कि अगर हम 2% लेते हैं तो उसमें एफबीआर को या कोई टैक्स अदा करना कोई मुश्किल नहीं है। ठीक हो। अच्छा चौहान साहब, ये बताएं कि ये जो बहुत सी हमारे धड़ाधड़ सोसाइटियां बन रही हैं, सेक्टर बंद, क्या कहेंगे इस पे, क्या कहेंगे? ये क्या बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं या दिन ब दिन और हम दलदल में फंसते जा रहे हैं? पानी की कमी है, बिजली हमारे पास नहीं है, गैस हमारे पास नहीं है, और सोसाइटियां हैं कि वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। देखिए जी, सोसाइटियां जो हैं वो हाउसिंग की डिमांड को पूरा कर रही हैं। अगर सोसाइटियों के बारे में देखा जाए तो जो भी सोसाइटी काम कर रही है वो ज़्यादातर प्रॉपर डीलर और बिजनेसमैन ही हैं कि उन्होंने कुछ ज़मीनें ली और उस पर एक कॉलोनी या सोसाइटी कायम कर दी। ठीक है। और बाकी जो प्रॉपर सोसाइटियां हैं उसको तो गवर्नमेंट चलने ही नहीं देती, सही है। अगर प्रॉपर जो सोसाइटियां हैं वो सही तरह से काम करें तो फिर आम जो लोग हैं वो सामने ना आए। अब देखा जाए रावलपिंडी और इस्लामाबाद के इर्द गिर्द जितनी सोसाइटियां उनके पास एनओसी नहीं है। कई सोसाइटियां जो हाईलाइट हुई हैं जी, इनके पास फलां एनओसी नहीं है, फलां नहीं है, उस वजह से भी लोगों की ये रियल एस्टेट का जो बिजनेस है ये तबाह हुआ है। बिल्कुल, लोगों का कॉन्फिडेंस तबाह हुआ है। लोगों का कॉन्फिडेंस जो है वो ख़त्म हुआ है ये रियल एस्टेट में।
تو جو جتنی بھی سوسائٹیاں کام کر رہی ہیں وہ اگر گورنمنٹ ان کو اچھے انداز میں چلنے دے تو یہ اچھا کام کر رہی ہیں. باقی رہی بات، انہوں نے تو ہاؤسنگ کی جو آپ کی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کرنی ہے. جو لوگوں جیسے لوگ سٹی ایریا میں آ جاتے ہیں اور انہیں گھروں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ پوری کرنی ہے، تو سٹی ایریا کے نزدیکی سوسائٹیاں ہیں، اتنی وہ کوئی دیہاتوں میں نہیں ہے. اور اب تو ویسے پورا پاکستان ہی، پنجاب جو ہے وہ تو پورا ہی شہر ہے. صحیح ہے، یہ ہمیں پنجاب میں نظر آتی ہیں، ہمیں سندھ میں، بلوچستان میں یا سرحد میں اتنی سوسائٹیاں نہیں نظر آئیں گی جتنی پنجاب میں ہے، کیونکہ پنجاب گھر ہے پاکستان کا. پورے پاکستان کے لوگ یہاں آ کے رہتے ہیں اور اس وجہ سے یہاں گھروں کی ڈیمانڈ جو ہے وہ پوری کرنا مشکل ہے، جس وجہ سے سوسائٹیاں سامنے آتی ہیں. اور سی ڈی اے نے بھی، اب دیکھا جائے تو سی ڈی اے نے سارے سیکٹر ہی بند کر دیے ہیں. اب وہ کوئی ایسا ریزیڈینشل سیکٹر میں کام نہیں کر رہا کہ بھائی جی لوگوں کو کوئی ایسا سیکٹر وہ ڈیولپ کر کے دے. اس نے بھی آگے سوسائٹیوں کے حوالے کیا ہوا ہے پورے کا پورا اسلام آباد. ٹھیک ہوگا. چوہان صاحب آخر میں کیا پیغام دیں گے، گورنمنٹ کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ کو ہمارا تو یہی میسج ہے کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، بزنس مین کے لیے آسانیاں پیدا کریں. یہ جو ہیومن ریسورسز ہوتے ہیں یہ کم ملکوں کے پاس ہوتے ہیں. دیکھیں آپ اگر کسی باہر کی کنٹری کو دیکھیں گے تو جیسے کینیڈا یا یورپ دیکھیں، وہاں تو بہت 4-4 5-5 کروڑ کی عوام ہے. پاکستان کے پاس تو یہ بھی بہت بڑی وہ ایک اکانومی ریسورسز ہے کہ ہیومن، آپ کے پاس 24 کروڑ لوگ ہیں جو باہر کے ملکوں میں بھی جا کے کام کر رہے ہیں اور پاکستان میں بھی کام کر رہے ہیں، انڈسٹری کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، لیبر کی وہ جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی پوری کر رہے ہیں. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ عوام کے لیے کچھ بہتر سوچے. عوام بہت کچھ سوچ رہی ہے اپنی گورنمنٹ کے لیے، باہر جا کے کام کر رہے ہیں، محنت مزدوری کر رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ عوام کے لیے نہیں سوچ. عوام کے لیے نہیں سوچ. چوہان صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات میں ٹائم نکالا اور ہمارے ہاں تشریف لائے. ناظرین، چوہان صاحب کی آپ نے باتیں سنی. ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ عوام تو گورنمنٹ کے بارے میں سوچتی ہے، لیکن چوہان صاحب نے جیسے کہا کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ عوام کے بارے میں بھی سوچیں. ہمارے ہاں اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، موسموں کے لحاظ سے، پیداوار کے لحاظ سے، لیکن ایک ایسا سسٹم ہمارے ہاں رائج ہو چکا ہے، ایسے قانون تو ہے لیکن قانون پہ امپلیمنٹ کوئی نہیں ہے. تو اللہ کرے کہ ہمارے حکمرانوں کو اس طرف بھی سوچ آئے کہ وہ عوام کی بہتری کے لیے سوچ سکیں. کوئی وجہ نہیں ہے کہ اگر عوام کی بہتری کے لیے ان لوگوں نے سوچا، اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات سے باہر آئے، تو پاکستان بھی ایک جنت نظیر ملک ہے. اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.